Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी किताब का सफ़ा नंबर 43 खोलें। यूनिट नंबर 2 है, सबक नंबर 4 है। सबक का नाम है राशिद मिन्हाज शहीद। राशिद मिन्हाज शहीद वो एक पायलट थे और उन्हें अपनी बहादुरी की वजह से उन्होंने अपनी जान वतन पे कुर्बान की थी, तो उन्हें निशान हैदर से नवाजा गया था। और ये उन 11 लोगों में शामिल हैं जिन्हें निशान हैदर मिला था। निशान हैदर पाकिस्तान का सबसे बड़ा फ़ौजी एजाज़ है जो उन लोगों को मिलता है जो पाकिस्तान के लिए, जो अपने मुल्क के लिए अपनी जान कुर्बान करने से भी दरेर नहीं करते, मुल्क की हिफाजत करते हुए, उनको मुश्किल हालात से बचाते हुए अपनी जान कुर्बान करते हैं। ये उनको दिया जाता है। मुझे अगवा किया जा रहा है, लेकिन मैं अपने तैयारे को अगवा नहीं होने दूंगा। ये अल्फाज कंट्रोल रूम में बेचैनी के साथ सुने गए। इस नौजवान पायलट के आखिरी अल्फाज थे जो पाक फ़िज़ाइया के तैयारे को दुश्मन की सरजमीन पर ले जाने वाले अपने इंस्ट्रक्टर से मुकाबले में मसरूफ़ था। इंस्ट्रक्टर ने, जो उनके टीचर थे, जो उनको हवाबाजी जिन्होंने सिखाई थी। बिलाखिर 20 साला नौजवान पायलट ने अपने अल्फाज सच कर दिखाए। इसने तैयारे को दुश्मन की सरजमीन पर ले जाकर कैदी बनना गवारा ना किया और इसका रुख ज़मीन की तरफ कर दिया। तैयारा पाकिस्तान की हुदूद में गिरकर तबाह हो गया। ये एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी पायलट के अल्फाज थे कि वो ने अपनी जान कुर्बान करने को तरजीह दी कैदी बनने से, कि दुश्मन के कैदी बनने से, दुश्मन की कैद से अल्लाह की राह में जान देना बेहतर है। तो ये कौन थे? ये पायलट ऑफिसर, ये मुहिब्बे वतन कौन था? ये वाक़या पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हाज की शहादत का है, जो कराची के मुज़ाफ़ाती इलाके में, मुज़ाफ़ाती कराची के आसपास के या इर्द गिर्द के इलाके में 20 अगस्त 1971 की एक दोपहर को पेश आया। उन दिनों सरहदों पर हालात कशीदा थे। कशीदा यानी हालात लड़ाई वाले, जंग वाले हालात हुए थे। पाकिस्तान के दुश्मन बहुत सरगर्म थे और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे थे। ऐसे में दुश्मन को पाक फ़िज़ाइया के ओहदेदारों में अपने मतलब के कुछ ऐसे लोग मिल गए जो दरअसल पाकिस्तान के गद्दार थे। पाक फ़िज़ाइया के ओहदेदारों में कुछ ऐसे दुश्मन को ऐसे लोग मिले थे जो अपने वतन से गद्दार थे और पैसों की खातिर या कुछ इनामों कराम की खातिर अपने ईमान का सौदा कर रहे थे। गद्दार वो होता है जो अपनों के साथ मुखलिस ना हो। गद्दारों में से एक इंस्ट्रक्टर फ्लाइट लेफ्टिनेंट मतीउर रहमान था, जो चंद मुल्की राज भारत के हवाले करने को तैयार हो गया था। इसने मंसूबा बनाया कि पाक फ़िज़ाइया का एक तैयारा अगवा करके भारत ले जाए और राशिद मिन्हाज को कैदी बना लिया जाए, ताकि पूरी दुनिया में पाकिस्तान को एक कमज़ोर मुल्क करार देकर बदनाम किया जाए। गद्दार मतीउर रहमान ने चालाकी के साथ अपने मंसूबे पर अमल किया। राशिद मिन्हाज हाल ही में पाकिस्तान एयरफोर्स अकेडमी रिसालपुर और कराची में तरबियत लेने के बाद पायलट ऑफिसर बन चुके थे। जो एयरफोर्स अकेडमी रिसालपुर है, ये सबसे बड़ी अकेडमी है जहाँ पे पायलट बनने के लिए तरबियत दी जाती है। इस रोज़ राशिद मिन्हाज अपनी तीसरी तनहा परवाज़ के लिए रनवे पर थे। रनवे वो जगह होती है जहाँ पे तैयारा उड़ान भरने से पहले वहाँ पर दौड़ता है। उनका ट्रेनर जेट तैयारा T-303 उड़ान के लिए रनवे पर दौड़ रहा था कि तजर्बाकार मतीउर रहमान अपने नापाक मंसूबे के तहत वहां आ पहुंचा और धोखा देकर राशिद मिन्हाज के साथ तैयारे में सवार हो गया। वो ना वर्दी में था, ना उसे तरबियती परवाज़ में जाने की इजाज़त थी। जब उसने तैयारे में बैठते ही वायरलेस के ज़रिए अपने 2 साथियों को, जो कराची में मौजूद थे, पैगाम दिया कि वो भारतीय शहर जोधपुर जा रहा है, तो राशिद मिन्हाज को उसके अज़ाइम का इल्म हुआ। उन्होंने अपने दोस्तों को बताया कि मैं जोधपुर जा रहा हूँ, तो राशिद मिन्हाज को समझ आ गई कि अभी कुछ जो है वो मसला है, कुछ गड़बड़ होने वाली है, इसलिए वो चौकस होकर बैठ गए।
صفحہ نمبر 44 پہ آ جائیں۔ سازشی انسٹرکٹر نے بے ہوش کرنے کے لیے کلوروفارم سے بھیگا رومال راشد منہاس کے منہ پر رکھا، لیکن راشد منہاس نے بے ہوش ہونے کی بجائے حواس بحال رکھے اور طیارے کا کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ جب راشد منہاس طیارے کو بلندی کی طرف لے جانے اور اس کا رخ واپس ماڑی پور ہوائی اڈے کی طرف کرنے میں ناکام ہو گئے تو آخر کار وہ لمحہ آ گیا جب انہیں پاکستان کی عزت اور حرمت بچانے کے لیے اپنی جان پر کھیلنے کا فیصلہ کرنا پڑا۔ انہوں نے اس آلے کو پوری قوت سے دبا دیا جو جہاز کو نیچے لاتا ہے۔ اب طیارہ تیزی سے زمین کی طرف آنے لگا۔ غدار مطیع الرحمان کو اپنی موت نظر آنے لگی۔ اس کا منصوبہ ادھورا رہ گیا، لیکن عظیم راشد منہاس اپنا مشن پورا کر چکے تھے۔ جہاز زبردست دھماکے سے گر کر تباہ ہو گیا۔ پھر راشد منہاس نے دیکھا کہ اب ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ ان کو کلوروفارم سکھایا اور وہ غنودگی میں بھی جا رہے تھے۔ انہوں نے اپنی حواس بحال رکھنے کی بھرپور کوشش کی۔ ان کا ارادہ تھا کہ وہ ماڑی پور کی طرف واپس موڑ لیں جہاز، لیکن وہ اس میں ناکام ہوئے۔ تو انہوں نے اس بات کو ترجیح دی کہ وہ اپنی جان قربان کر دیں بجائے یہ کہ وہ دشمن کے علاقے میں داخل ہوں اور دشمن انہیں قید کر لے۔ انہوں نے خود کو اپنی جان کو قربان کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس طرح سے ایک جو تھا، جیسے ہی طیارہ گرا تو ایک غدار وطن کہلایا اور ایک محب وطن، جو محب وطن تھا، اس کو نشان حیدر سے نوازا گیا۔ راشد منہاس نے جان دے کر یہ ثابت کیا کہ جنہیں زندہ رہنے کا ڈھنگ آتا ہے، ڈھنگ ہوتا ہے طریقہ، وہ موت سے ڈرا نہیں کرتے۔ ان کی عظیم قربانی اور بے مثال بہادری پر انہیں فوج کا اعلیٰ ترین اعزاز نشان حیدر دیا گیا۔ یہ اعزاز پانے والے پاک فضائیہ کے وہ واحد آفیسر ہیں۔ پاک فضائیہ کے جوانوں میں سے جن کو ملا ہے وہ اکیلے راشد منہاس ہی ہیں جن کو یہ اعزاز دیا گیا۔ شاعر نے راشد منہاس شہید کو اس طرح خراج عقیدت پیش کیا۔ یہاں پہ جو کہا جا رہا ہے کہ جنہیں زندہ رہنے کا ڈھنگ آتا ہے وہ موت سے ڈرا نہیں کرتے، کیونکہ شاعر کہتے ہیں شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، کیونکہ شہید کے بارے میں اللہ تعالیٰ بھی فرماتا ہے کہ اس کو مردہ نہ کہو، اس کو ہم وہاں سے رزق دیتے ہیں جہاں سے تم گمان بھی نہیں کر سکتے۔ یعنی ہمارے نظر میں تو وہ اس دنیا میں نہیں ہے، لیکن وہ مرتے نہیں ہیں بلکہ وہ ہمیشہ کی زندگی پا لیتے ہیں۔ شہید کو مردہ کہنے سے منع کیا گیا ہے۔ وہ ننگے دیوں وطن تجھ سے بچ کے جا نہ سکا، فضائے ارض مقدس کی سرحدوں کے ادھر۔ بہت اڑان پہ اپنی اسے تھا ناز، مگر وہ تجھ سے بچہ شاہی کتاب لا نہ سکا۔ پیام لایا ہے خلد بری سے یہ قاصد، طفیل و سرور و بھٹی سلام کہتے ہیں، وہ جن کو صاحب عالی مقام کہتے ہیں، انہی شہیدوں میں شامل ہے نوجواں راشد۔ یہ جو مطیع الرحمان غدار، ان کو کہا جا رہا ہے کہ راشد منہاس نے اپنے وطن کی سرحدوں کے لیے اپنی جان کی قربانی دے دی۔ جو مطیع الرحمان تھا وہ کیونکہ ایک ٹرینڈ پائلٹ آفیسر تھا، تو ان کو اس بات پہ ناز تھا، اس بات پہ فخر تھا کہ وہ طیارے کو کہیں بھی لے جا سکتے ہیں۔ لیکن جو راشد منہاس تھے ان کو بچے شاہین کہا جا رہا ہے کہ ابھی وہ سیکھ رہے تھے، ابھی ان کی تیسری اڑان تھی، تیسری تربیتی اڑان تھی، لیکن انہوں نے وہ کر دکھایا جس کی جو انسٹرکٹر تھا اس کو امید بھی نہیں تھی۔ پیام لایا خلد بری سے یہ قاصد، یعنی بٹی سے یہ قاصد، یہ پیغام رساں، یہ پیغام لے کے آیا ہے۔ یہ بھی شہداء کے ہی نام ہے، طفیل، سرور، بھٹی، کہ وہ بھی تمہیں سلام کہتے ہیں کہ انہوں نے بھی اپنی جانیں قربان کی اس وطن کے لیے، تو تمہاری قربانی پہ بھی وہ تمہیں سلیوٹ پیش کر رہے ہیں۔ وہ جن کو صاحب عالی مقام کہتے ہیں، انہی شہیدوں میں شامل ہے نوجواں راشد، کہ جن شہیدوں میں جو شہید ہیں ان کو جو قدر و منزلت مل رہی ہے، ان کا مقام بہت اونچا ہے، انہی میں آپ بھی شامل ہو گئے، نہیں ان کے کارنامے کی وجہ سے، ان کی بہادری کی وجہ سے ان کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں۔ اس سبق کی مشق آپ لوگوں نے اپنی اردو کی کاپی پہ حل کر لینی ہے اور اس کو اچھی طرح سے یاد بھی کر لینا ہے۔